अऊज़ु बिल्लाहिस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलल हम्द मिफ्ताहल लिज़िक्रिहि व तरीक़न मिन तुरुक़िल इअ्तिराफ़ि लिवहदानिय्यतिहि व सबबन लिल मज़ीद मिन फ़ज़लिहि व दलीलन अला आलाइहि व अज़मतिहि। सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िहि व अशरफि बरिय्यतिहि हाफ़िज़ि सिर्रिहि व मुबल्लिग़ि रिसालातिहि बशीरि रहमतिहि व नज़ीरि निक़मतिहि अल अब्दिल मुअय्यदि वर्रसूलिल मुसद्दद अल मुस्तफ़ल अमजद अल्लज़ी सुम्मिय फ़िस समाइ बिअहमद व फ़िल अर्ज़ीन बिअबिल क़ासिम मुहम्मद अला अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन अल मज़लूमीन अल गुर्रिल मयामीन अल हुदातिल महदिय्यीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तह्हरहुम तत्हीरा। लअनतु दाइमतुल अबदिय्यतुस सर्मदिय्यतु अला अअदाइहिम अजमईन मिन यौमि अदावतिहिम इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल मौलाना हसन इब्न अली अल अस्करी अलैहिमुस्सलाम लैसतिल इबादतु कसरतुस सियाम वस्सलाह व इन्नमल इबादतु कसरतुत तफक्कुरि फ़ी अम्रिल्लाह। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलामी ज़मानो आइम्मो ज़मानो इनलेगे सख्त ज़माना चिकिन पा सक़ीफ़ा बनी साइदीनु सोम फयत पिदे मीटिंग पे बाल्ला मुसलमान कुन खुरे असल लम पेना लमस्तर लसों अक्सरियत पो yang lam ciladrul barias अमीरुल मोमिनीन लम पे हदरुल खान पो लेगी कमसुम सिरात मुस्तकीम हदरुल खान पो या सिलसिलो द्रुलन ओस शिया अमीरुल मोमिनीन जदरुल बेखान कुन हकीकी मुसलमान कुन लेगी कमज़ोर सुन अम्मा दी गुर्बत पे नबियों में पे अल्लत निस्सुं अल्लत चिक को मजलूम करबलाई शहादत पसुं मजलूम करबलाई शहादत ज़ला अहल बैत मज़हब पोला तक़वियत थुप अहल बैत मज़हब पो म्यूलिंग खेत परियास ए अल्लत चिक पो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलामी हिजरत पो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलामी हिजरत पे ज़ला यंग अहल बैत मज़हब पोला तक़वियत थो परियास विलायत अहदी कबूल बियस पिलजला इमाम लया पाबंदी मत पा खुतबा कसल भी उमला गा किस्म रवाबित ची शेऊन बरकरार बे इन दौल चंग महदूदियत ची मत पा शेऊन इमाम दरमियान इग्नू राबितो बरकरार सुन वाना दी अल्लत पे हसा तशय्युई दी मजहब पो म्यूली हकियत परियास करबलाई वाक़ई बाल्ला सा यामिल तस्नारे करबलाई वाक़िओ सों फी बाल्ला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम नजर बनियस गा क़िस्मी राबिते शेऊन गो मचुक्स फ़आलियत ची बे मचुक्स महसूर यक्स इमाम रज़ा इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम चाज़र बनद दे इनक़िलाब पे बाल्ला खोन मज़ीद ख़तरा महसूस हों अगर इमाम ना म्यूं राबितो कायम खट न बरकरार खट नारे ngati हुकूमत पोला मुश्किलात गुजरे इमाम महसूर यस्खुमसी
अलबत्ता इमाम बाक़िर न इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमज़ीनु अलैहिस्सलाम नमज़ीनु छुंच खुदा हुकूमत न हुकूमत फोक पना इमाम कुन छुंच हिल बनी अब्बास पोन बनी उमैया पोन खुदा खुदी जंग मसरूफ खड़े इमाम रोल्ला तवज्जुह मगवाना व इल्ला दे इमाम कुन सा महसूर यक पिन पखोसी इमाम हिजरत बाल्ला इमाम रजा से ईरानी हिजरत बिस्पिल जलसम ए इमाम खसुम पे है इमाम रजा इल जला ओ भयत पी इमाम खसुम पे है लेगी सख्ती बेस कोसी क्या इमाम रजाई दी इनकलाब को भी आसार कुन खोन लथुम इमाम ना म्यूम राबिती खड़ना रे ना चाम से गति हुकूमत पोला खतरा वे इन्ना से बखोन महसूस सोसना इमाम मोहम्मद तकी फ्यापो इमाम जवादी फ्यापो संग महसूर बेस यस क्यों खुदी कसरी यस इमाम हादी फ्यापो सान सामिर्रा क्यों इमाम हादी फ्यापो यंबो इमाम अस्करी फ्यापो लोंगी सी नसोला सामिर्रा इन क्यों से महसूर यस फौजी छावनी यस सामिर्रा दे वखला बाज उलमा से कसर भी मत अस्करी जरबी वजह चिक्यो इन दो फौज दुपे मलसा इन पा सामिर्रा दबी वजह से अस्करी जरबिन जरे दे फौजी छावनी बिनु महसूर यस हत्ता ये न बाहिर बायत पे इजाजत सम मत पजरे देव भरी बा उलमा से कसल भी मत अइम्मो महीना हज बिया मंगन भी इमाम पे इमाम हसन अस्करी फपोई लोंगी से लोला सामिर्रा इन थोन 28 साल लोला इमाम शहीद सोसत 28 साल उम्र नु 26 साल सामिरीन दुख सन्नारे या सामिरीन बाहिर ग्वायत पे इमाम ले इजाजत मत पा वानदी इमाम सुन पे हद हिसाब पुखों से सख्ती बेसे महसूर यस या वो भर उलमा को निसे कसल बिमत आइम्मो न चुक पसे कम उम्र बेस पे पी जवानी स्किल शहीद सुन पे इमाम सुन पे या इमाम सुन पे आइम्मो न चुक पसे नसो सुन चले शहीद सुन पे इमाम कुन या इमाम सम को इमाम रजा इल जला शफई पे इमाम कुन इमाम मोहम्मद तकीफ या 25 साल उम्र ऐन जवानी शहीद सुन इमाम अली नकीफ या 41 साल उम्र 40 साल जवानी उम्र 41 साल उम्र शहीद सो इमाम अस्करी फ्यापो की दिरिंग अदा मजलिस बिनोत इमाम अस्करी फ्यापो 28 साल उम्र शहीद सो 28 साल उम्र पे याना ना सिफ्तास नारे नदाम पचे सुनसे ना हमसिन साल खान कुन पचे सान सुनसे न सो है इमाम हादी फ्यापो इमाम अस्करी फ्यापो शहीद सो जवानी स्किल्ला यानी देह हिसाब को सख्ती नु यस चाजर बना इमाम ना मामूम राबितो बरकरार खट सुगनारे खुम हुकूमत पोला मुश्किलात हुई इन पर देने अरसे गिनो देने जमाने गिनो इमाम हसन अस्करी फ्यापोसी जिंदगी बस अलबत्ता रवाबित बरकरार यक्सी तरीके है यक जरबत को तारीख औसत गाहे नाइब करार तंग मलसा मामूल कोमिंगनो मदान से दूसरे मस्जिद इमाम हसन अस्करी लदे से अहमियत जिमिन ममत अलबत्ता मस्जिद जमकरान संग काबिल अहमियत इन गति भरी मुकद्दस इन लेकिन जुप्पल दन बिन मस्जिद जमकरान मस्जिद इमाम हसन अस्करी नमजीन इमाम हसन अस्करी पे हुक्म हलदन भी मस्जिद इमाम हसन अस्करी इमाम हुक्म हलदन बिन इमाम नाइब अहमद इब्न इसहाक कौमी जमानी नु इमाम हुक्म हफ्चस भी मस्जिद इंदी मस्जिद पे आयतुल्लाह बोरोजर्दी चौक आयतुल्लाह अराकी चौक आयतुल्लाह गुलपायगानी चौक शख्सियत को निसी फेंकता हूँ हिंदी मस्जिद पे अलबत्ता आयतुल्लाह साफी व्यापोसी छो बे से से गुपी मस्जिद को वाना दे वखला नाइब करारता मलसा मांगमे हा अहवाज इब्न महजियार करारता कौमी अहमद इब्न इसहाक कौमी इमाम सुखरी नाइब करारता दे नियाबत सिलसिलो शुरू बियस चादर बना इमाम शहादत बाल्ला गैबत नमजो निमोरियत पा युत पचाना दी भी जरूरत युत पशेऊला दी मसलो मतरह सो हमें सुपने एक दफा नियाबत मसलो मतरह सो से सुपना रे काबिल हल में पमिउला तो फिर इमाम कुनी सी वखला ना दी सिलसिलो शुरू बियस चिकपो किताबत सिलसिलो शुरू बियस खत तो किताबत सिलसिलो इमाम से खत रबत पा खत कुनी जवाब मिनत पा खतूत इस खत पो चाम से टक मरहलीनु यार भी सत यावी ने अंदाजा बियस इमाम से खत चिकल बिन नारे ना दे खत पर बिसना असा चिगी नाजों पो खाली बस दे असा पेतान सना मिंगा चिगलस्टन चुक से खरत पा ताकि दुश्मन कुल लदे भी हशक मिगवा ब्यूं से मोने खतर भी आयत मरहले सा इमामला मेत पा चांद से खतरनाक मरहले की इमामियत पिन सुक जरूरत तो ये अंदाजा तो और इमाम से दे खत तो किताबत चिकपो इमाम भी अपोसी इमाम जमानी भी पे जमाना भी भरी और उम्मीद भी दे गैबत पे भरी जमीन साजी बस
تنز حتى أحمد ابن إسحاق لفتنس إمامي في أقوسي خوصي دي هنا خمسنا وجوهات كورة إمام عسكري خدمت انتون منا إمامي في أقوسي كسل بيون أحمد ابن إسحاق كان ٹھان جدوت دي وجوهات كن دي خمس كن كري لقبي هنانگي بوچ بوسي تحويل لين من كان كوچ انتظار بيوزس إمام زماني في أقوسي كورة شخص إمام عسكري في أقوسي أحمد ابن إسحاق سے ضرب कि दे हुजरा भी नबियों मना चुबजी गामिल जोत सोख बलबिशी इमाम अस्करी fi पे रस्तत पे hayot सुख इमाम fi पे मुबारक चुन कुन लसनो बिन लaqat खिलेंची शख्स दे हना दे यत पे माल कुन तहवील len mi वखला इमाम अस्करी fi पे से कसल भी हादा इमामुकुम बअदी व खलीफती ले अहमद इब्न इसहाक खिदान लो मुजिंदुक परगोस नील जला खिती इमाम पो नी खलीफो द्युइन है दिबे इत्तिबा बिस म्यूं लतस कम अज कम 40 अफराद ला इमाम तंस द्यून यल जला खिती इमाम इन है जरा इमाम जमानी फपो तंस निशानियों कसल बिउस दिलस कुन इमामी नमजी नुसुम अम्मा इमामी कसल पर यो पता लगा सी जवाब आमे ते खदमल्ला इदान गम्मा मा पचे ज्यादा मुतालिया पे खाली यो इमाम रिंथोस कसल कुनी न कसल ची किते खदमल्ला तिलावत सोस इमामी फपो सी कसल बिउस दी रिवायत तो तुहफुल उल इंसानियत मती उर्दू तर्जुमर गोसखान कुल्ला गुफ्तार दिल निशीन जरन सुनसे किताब चिक मौलाना रोशन अली नजफी से तर्जुमा व्यसियत असल इमाम फी अपोसी कसल बिउस लैसतिल इबादतु इबादत पोचिन जरबे तो ngadalah बयान देने इमाम लैसतिल इबादतु कसरत الصيام والصلاه फिक्स के दे ब्यायत पो रोजस के दे दुख पयत पो जो इबादत में यो इबादत में हकीकी इबादत को وإنما العبادة وما عبادت पो चिन जरबन इमाम कसर में हुआ وإنما العبادة كثرة التفكر في أمر الله खुदाई अमर पिंगनु तफक्कुर ब्यायत पो संभव ब्यायत पो असल इबादत पोइन मुख इबादत पोइन रमज इबादत पो इंसानी तफक्कुर पोइन अलबत्ता दी हम मुराद पो दो में सुसे तफक्कुर में बेस नको इबादत पे इबादत खामें लैसतुल इबादत पे ना दो मंजूर में की सुसे तफक्कुर में भी इबादत बेस नको इबादत का बातिल ना जो दोनों चौक पोइन के हरान से फिकी शोबों सर दी रिवायत पो पढ़ाई बेसत कि ला सलात लिजार المسجد इल्ला फिल मस्जिद गा मस्जिद ची हमसाया रसु चिकियन नारे देबो सी खुरी नाम पे नु फिया बेस ना मसलन मस्जिद पे नु फिया मबेस न को फिया मेन जोन फिया को बातिल मेन दे फिया को कमाल तक मिथोन मिन दे फिया को हकीकी मतलूब फिया मेन दूसरा अदा बिया युत पे इबादत कुन सा इमामी कसर पदो इन लैसतिल इबादतु जरबना खुद इबादत नफी मेन इबादत रमज और राज पर तफक्कुर इंजर कसल भी उमन दे इबादत पर हकीकी मायनाई इबादत इन दे तफक्कुर युद नारे तफक्कुर नदर से युद नारे दे इबादत पर इबादत इन क्या जरबना खुदा से यान नला अकल शज्द बेसियत कुरान मजीद बार बार यान नला अफला यतफक्करून अफला यतदब्बरून खुदा से खुरिश तखने बख्श बयान बेस बिलजला यान नला कुरान इन कसल भी इन फी ज़ालिका लआयात लिकौमी यतफक्करून माशाल्लाह द्यों दे फिक्र बेखन कुल्ला तफक्कुर बेखन कुल्ला नीश तखना इन दौर दश तखनो फिक्र बेखन कुल्ला थोबिन खुदावंद आलमी से हकीकी साहिबान अक्ल कुनी बयान सिफात बयान में ची कसल भी إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك دحاق حقيقي صاحبان عقل أولي الألباب كنسين الذين يذكرون الله كون خداي ذكر به قياما وقعودا وعلى جنوبهم كون لا سينا قيام حالتين سيهدوك سينا قعود حالتين وعلى جنوبهم كون سيهرلي ينار سيهر رلي ينار دي حال اصل دي مطلب بدوين هر حالتين كون خداي ذكريه خداي ايتو بنيت ذكر دوام يت دوم صفات پوچين آیا فقط یا ذکر بھی ہوتا ہی نہ گھومئی نا وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ زمین و آسمان خلقت گھوم فکر بت تفکر بت
دبل زلقو حقیقت تک تند ده حقیقی عبادت گزار کن ده حقیقی ذاکر خدا کن کون سے ذرا ربنا ما خلقت هذا باطلا دیو یہاں چھن لکھ چس پہ مین سک خدا وندا دیو یہاں عبس چس پہ مین سک دیو یہاں بے هدف چس پہ مین سک باطل مین سک ذرا کو اقرار بت البتہ دیہا جملہ چنگا سے دو عرض بت امام فی اپوسی کسل بیوس کہ کثرت التفکر فی امر اللہ دیہا امر مراد پچین امر مراد پچین خدای امرینو تفکر بکن خدای امر پہ مراد پچین دیہا مدانا تخفیت علماء کنی کسل بیوس یوت حتی اخوند خراسانی بھی اپنے کفائی سا امر معنی نسر اللہ اشارہ بیسیوت امر معنی چپو مطلوب طلب بیایوت پوئن چک پو چین زر بنا چک پو فارسی جملہ چک شون فارسی نو چیز زرت یا لس گا لس چی لسا امر زرت اگر مطلوب اننا غدا سی زر بھی دو حکم پو اننا دے بھی جمع پو امور اوامر گوت اگر لس مراد اننا رے دی لس پو امر زیب اننا رے دے بھی جمع پو چگو جو امور گوت غدا سی لس چی باق چی جائی ہے غدا سی بعض امور زرر میں جو دے امور پو جمع امر ان غدا سی لس فری کار خدای فری استعمال بت دی ہم مراد پو امر خداوندی حکم خداینا یا کار خدای فریسان لفظ امر استعمال بت کہ دے بھی جمع پو امور بت دی مراد پو گوئی یقیناً غلا چک پو یخنا یا نسکو یخنا چم مشکل مت نسکا یمبو یک خدای امور کنینو سان یا ننگا سی تفکر بیارگوس خدای اوامر کنی سن یا ننگا سی تفکر بیارگوس البتہ خدای امور کنین دی خلقت زمین و آسمان پر تمام مخلوقات خلقت کن گنما خدای امور کنی شدانین خدای امور کنی شدان دونگ یا ننگا سی تفکر بے ان نارنا خداوند عالمی سی قرآن مجید ان کسل بیوں سنریہم فی الآفاق سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق خدا سی یانا غلطنت خورش تخنم آیات کن نشانی چینو آفاق نا انفس عالم یہ سے ذکر بیس یانا غلا عالم یہ سے ذکر بیس خدا وند عالم سے عالم آفاق عالم انفس یانا غلا سلطو سی یانا غلا دیر گوت سنسے شسیوت یانا غلا غتی نفس کن لئی معمولی شسیوت لیکن دین نفس پو خدا وند عالمی سی عالم آفاق نا برابر لے یقصد فيخشق لكل عالم آفاق يقصد فيخشق ليانه نفس بو يقصد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم ترازين يانا ناس اسكرنا فيخشق لكل آفاق فيخشق للنفوس إنسان أنفس سامتے چھوکو یا بھر امیر المومنین سے کسل بیوں اتزعم انک جرم صغیر وفیکم طول عالم الاکبر خیال یار کو سنسر کو ایسے سیو نا کھر ناجو چھوکو عالم چکیت پلے انسان کیا فکر بیوسی کیا غور فکر بیوسی کھر نفس پہ ہے کیا غور بیوسی کھر نفس پہ کیا تفکر بیوسی البتہ فکر نہ تفکر فرق چاہیے خدمت انو جواب بعض اوقات نہ فکر کو تفکر کو فکر معنی انو استعمال بیت فکر نہ تفکری اہم و فرق چک دوئین کہ فکر سنیما وین تفکر سنیما میں وین فکر فارسی نو ترجمہ بھی اسنا یانا ناسی فکر لا فارسی نو اندیشہ دربین اندیشہ نظریہ گوپا فکر چکیوت دے فلان عالم پہ فکر نو نظریہ اندیشو دوئین پا گوپار گل سون سے پرانا ان فکر پو لیکن تفکر پو یان دوسے بے ان دولا اندیشیدن زرد فارسی نو اندیشیدن پرانا ویمین تفکر پرانا ویمین حرکت العقل زر سمجھے جو یا حرکت الذہن زس ذہن عقل حرکت پو بین المعلوم والمجهول یا من المعلومات الى المجهولات یا من المجهولات الى المعلومات زر مختلف الفاظوں سے وانا چک ذہنی سی عقلی سی بیایت پی حرکت چکن یا ننگاسی خدا تک تھن مننا تفکر بے انارنا یا ننگلا وسیلہ چکچین زربنا معلولین علت رلگوائد پوئی معلولین علت رلگوائد پوئی یا ننگی بسیت پوئی
البته بعض علما سے کسل بھی ہوت علتی نہ معلول رول ساو منگنت معلولاتی ضرورت کمت علت پو مزین بیالا مثلا خدا مزین بیالا خدای وجود پو مزین بیالا معلولاتی ضرورت مت خود علت پہ ذریعہ علت پو مزین بیانیت ضرورت بعض سے مثلا بعض علما سے رد سے دنیا میں چیز من خدای ذاتی نو تفکر مبیسر خدای ذاتی نو تفکر مبیسریت اما امام خمینی تو شخصیت پوسی کسل بیمت دیو منع مت پین خدای ذات پین نو تفکر مبیسر فو کن ہے ذات پوین کن ہے ذات پین نو خدای ذات پین نو تفکر مبیسر منعیت پین لیکن خدا مزین بیالا البته دیو یا ننگی بسی لسمین یا وہ بھر امام خمینی فی اپوسی کسل بیمت اگر دو مزون آرے برہان صدیقین غران برہان فهم مین برهان صدیقین خدای ذریعہ خدا مزین بین گوانا یانگی بسیت پوچین علت معلول ذریعہ علت تک گوایت پو دی خلقت کن گا خدای مخلوق گامی ذریعہ خالق تک گوایت پو یانگی بسین پس دیون یانگ علت تفکر بیارگوس یا تفکر پو بیس نہ تفکر ندرس بیس پی عبادت پو عبادت انزر بین چا ضرور تفکر بیانا یانگ علت خدا مزین گوت تفکر بیانا یانگ علت خدا مزین گوت خدا مزین سو فی حساب پو یانگی عبادت پی انو ارزش و قیمت اومین خدای معرفت سو فی حساب پو یانگی عبادت پو قیمتی گوئین معرفت کم یوت پہ حساب پو عبادت پو سن کم قیمت گوئین یا وہ فریدی روایت کن دی مسئلو دونو یخصزس نارے یانگ علت چھڑت کہ پیغمبر اسی کسل بیوس ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین امیر المومنین سے ضربت چکتے ہیں ست جمعیت کھن کنی سے ضربت تیاں ست امیر المومنین ضربت پو افضل من عبادت الثقلین چاگوا ایم ضربت پو میگوئے چا ضربنا امیر المومنین معرفت پو خدا نسب اللہ امیر المومنین لیتی معرفت پہ علمت پا امیر المومنین معرفت دے مقام پہ حیت پا کہ امیر المومنین یا عبادت پو سمین ہر عبادت امیر المومنین بیایت پہ ہر لسل یا حساب پو قیمت و عرضشت کیا ضربنا امیر المومنین معرفت دے مقام پہ ہتھونیت یعنی معرفت پو تھل فی حساب پو عبادت پو لقدر و قیمت لغن گوئین یعنی عبادت پو لقیم یا وہ پھر امام اسی کسل بیوس فقط فیغنا روزہ بیومین تفکر بیوس خدای رولتن بیت پی دی وسیلوں میں ذریعہ یانگا تفکر بیوس خدا مزین سون سے بے عبادت چک دوگت خدا مزین مگوا بے عبادت چک دوگت مشہور ہے جدا مثلا یا و ملسا چکلا دیو خدا البتہ خدا سیوزا قبول بیسے دکتو نو خدا گوان چین ذر وہ حقیقتا ہونا پتہ مت چی بیسے مدام خدا لف چل بین ذر بیتو پتہ مت تفکر مبیانا مثلا مشہور ہے البتہ گا سے زرمت دلی شہادت لطیفی عنوان چیت مثلا خدا لے گی حضرت عباس پتہ سان پھاپ سے کیوں سیو چاہ زرمن کھولو خدای معرفت مت اما چی کسی مختصر تفکر چی بیست اپی چی کسی دے چرخوص کرن یوت پی مثال پیدان لکن یوت خدا موجود یوت پی خدای وجود دلیل کری شیر چی یوت زبانه دے اپی وزز دی چرخو ماس کرن یوت من پو کھرت ما پھورتا من چوک دوگت دی چرخو ماس کرن میت پا مکھور پھچانا دی کل کائناتی نظام پس کرخان چی میت پا کھر ہوا می کھر بھی کھری تفکر مطابق کھری فکر مطابق کھولا یو دلیل یوت کھری شرک چون تفکر بھی ایسا سکیا یا ننگل سا فکر بس بی عدد تفکر بس بی حساب پو خدا مزین سون فی حساب پو خدا وند عالم عبادت بیس نارنا دے عبادت پولا ارزش نا قیمت لغن گوت یعنی عبادت دیو من نظر زرمت بعض اوقات اصل مال پو تھو بنا اصل چیزی تھو بنا لے کسل یو من بعض علماء کو لانا نظر لے عالم کھو من یا عالم چی کھو میں دا ایو عالم میں نا ایو نفی من دے معیار مطابق یا نظر بین کہ کھو من عالم من دے معیار پہ مطابق دے اعلی معیار پہ ہتھونیت لے کسل عبادت ایو سے عبادت لیکن خدای معیار مطابق رسول معیار مطابق اہل بیت معیار مطابق لیس العبادت کثرت الصیام والصلاة پھر یعنی نظری تیا پیاس کے دے بیو روزس کے دو پا عبادت لیکن امام سے کسل بیون دے پھیق پن روزون یمبو کثرت تفکر دو پرگس یا وہ پھر روایاتی ہونس
तफक्कुर साअतिन अफजल मिन इबादति 70 सना। लहजा चिक साअत चिक फिक्र भी आयोत पो 70 साल इबादत पो पच बेहतरीन जस शेख आजम शेख अंसारी लची सित्रिस कि आया दी रिवायत पो सही इन जू चिबे से वद्यू चिबे से मुमकिन मेंगा चिक दे हसे दुख से लहजा चिक खोसी पलवा लापो कलना खोसी तफक्कुर बिया ए मेंगा ची 70 साल इबादत बिया 70 साल इंसानी उम्र चिक इबादत बे ची लहजा चिक दुख से खोसी फिक्र बे बिया न दे 70 साल इबादत पो पच को लहजा चिक फिक्र पो बेहतर चिबे सोजू आया जो मुमकिन है ना जो माकूल है ना शेख अंसारी भी आपको से कसर भी रिवायत पो सा सही इन जो माकूल सा इन चिबे से माकूल चिबे से मुमकिन इन जो जर बने शेख भी आपको से कसर भी दे फिक्र पो होरी फिक्र पो चोखची सोना माशाअल्लाह होरी तफक्कुर पो चोखची सोना तफक्कुर साअतिन अफजल मिन इबादति 70 सनाइन चिकी 70 साल इबादत में से ना उमर सादी लश्करियत 60 साल इबादत में से ना उमर सादी लश्करियत लेकिन होरी सी लहजा चिक थम चिक को फिक्र बेसत खोसी तफक्कुर बेस खोसी और फिक्र बयान खोसी जरत ngala ngan जन्नत न जहन्नम दरमियान थों दे फिक्र पो भी नतीजो गार थोंजू खोला नजात मींस दे फिक्र पोसी दे तफक्कुर पोसी दे सोच पोसी खोसी लहजा चिक बेसत या लहजा चिक पोसी खोला नजात मींस ओला नजात मथो चांद से फ्या बे खानियत पा चांद से कुरान जर खानियत पा दोला नजात मथो लेकिन खोए दे फिक्र पोसी खोला नजात मींस शेख अंसारी भी आपको से कसर भी अगर होरी फिक्र पचोख ची सोनारे देने सोच सी सोनारे ना 70 साल इबादत पचे बेहतरीन यकीनन बेहतरीन वाना इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी आपको से कसर भी मत असिल इबादत पो चिंजर बना तफक्कुर उसके दे भी आयत पो इन तफक्कुर पो या आफाकिंग बस या अनफुसिंग इंसानी नफ्स पो छोगो खुदा मुजिम को आयत पी जरिया चिकिन मन अरफ नफ्सहु फकद अरफ रब्बह अमीरुल मोमिनीन से कसर भी अगर खोलो खुरे नफ्स पो मुजिम सोना रे खोलो खुदा मुजिम सोफी नफ्स पे यार इनको खुदाई चांद से निशानी यो इन फी ज़ालिका लआयातिन लिकौमी यतफक्करून या नंगा तफक्कुर भी असना या नंगी यार गो भी नाजो चांद से खुदाई वजूदी निशानी यो या नंगा चीजें भी इंदिर भी स्ट्रोक पोयोत नफ्स पोयोत रूह पोयोत जरत गार योत दी रूह पो दिलापा भी योदा दी कामा भी योदा गो भी योदा गायोत आया मलसा चिकला महदूद योदा में पूरा गोला खेले यो जो आया जो तकसीम भी आंया नदा लपो चाहना दस्त्रों पे फेर पछे दे था कामन इस पोछे दे भागना रे या नफ्स को भी या स्ट्रोक को भी फेर पछे दे था काबिल तकसीम ही ना मेन काबिल तकसीम सा मेन वजूद सायोत पूरा गोए हा खेदे सायोत और थोम सामत या नंगला यो पे बेहतरीन खुदाई वजूदी हा दलील ची या नंगला थोप तुआ खुदा काबिल तकसीम और तजजिया सामेन खुदा मौजूद सायोत थोम सामेन खुदा कुल्ले आलम लखे दे योत जरबे योत पो हर जगह खुदा योत जरबे पी दलील पो यहाँ से दिलक पवी योत स्ट्रोक पो दिलक पवी met दिमल सभी हयोत दमल सभी हम met जरबेंगन होगा met कुल्ले रगो लखे दे योत दिनी इराक़ी योत ईरानी met पाकिस्तानी योत हिंदुस्तानी met जरबेंगन होगा खुदा कुल्ले आलम ला आलमुल अकबर अमीरुल मोमिनीन का सल्बियों जो आलम अकबर चिकिन यहाँ से खुलफ्तास नदी आलम पो या नंगी मलसा चिकला खप चिक जुगना मलसे लची यांत्रू बेनियोरन खप चिक जुगना रे दे खप पे छड़ाम पो फौरन याला खबर गोय दमे तेरे अकल तक थोनत पूरा गोला महसूस गोय दमे ले कसल कुले थोन में चा योरा दी हन कुले दी हथोन से दी हन कुले दी हथोन से जरबे चा में दिया खप पो जुग जरी मन खबर पो थोनत मुखबिर ची चा योरा खबर खेरखन ची चा योदा दीनु ये ले कसल दिए खप जुग सजरे खबर खेरा अकल तक थोन खन ची चा योदा तमाम आलमी नुच्चिगन योजरबी लहजा लहजे खबर पो खुदाई शरीयत में यो जो बेहतरीन दलील या नहीं नाजो में नमेन दियोलता खुदाला छसलुक मदखन को सा कबूल है पिंजुदे रुगेन उदी हालात को योज जरबेत को खुदाई वजूद या बेहतरीन दलील को या नफ्स में यो दियो मजिन सोना या नंगला साम से अलामत यो दिन खुदाई वजूदी द्या भी हया नंगा तफक्कुर भी असनारे
या भी है या ना गौर व फिक्र भी असनारे खुदा तक या ना या नफ्स पे जरिए है या जिस्म पे जरिए है या रूह पे जरिए थो नजरत खुदा से अमीरुल मोमिनीन से मन अरफ नफ्सहु फकद अरफ रब्बहु ता से फिक्र भी आयत पे खुदाई उमूर कुनी न चिकपो मोती जा अमरुल्लाह जस कुरान से जा अमरुल्लाह अम्र खुदा ओंस खोंगा अम्र खुदाई मुराद पड़ी हम मोती उमूर खुदावंदीन चिक अम्र मौतिन ज़हरा अमरुल्लाह से ज़हरा अमरुल्लाह मुराद पो दीन अम्र खुदा से मुराद दीन दी हज्जा अमरुल्लाह यानी मौत ओस मौत बारी से याना फिक्र बियार बस यखचिक याना ला सा मौत ओनी याना सा दे मरहला बिना गल्बिन अमीरुल मोमिनीन चिक सलबिन रहमल्लाहु उमरान अलिमा मिन ऐना व फी ऐना व इला ऐन खुदाई रहमत नाजिल वासों खुदा पे हर रहम बेगद सुचिक पे हां खोलम मजिन जों से खान गार ना ओफिन गार युत्पिन और गार गोइन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन यानी माचिकर गले मत पे आयो मिजरबी नदम खुदाई रोल्ला ना ओफिन खुदाई रोल्ला या लोग से गोइन छंची याना गासी तफक्कुर बियस नारे याना ngala मौत ना बरज़ख ना कब्र मराहिल कुन आसान गोइन याना nga बेफिक्र दुख से यत पना याना nga शो लजिक सदी याना nga कब्र लजिक सदी याना nga आलम बरज़ख लजिक से चा जबन बेफिक्र दुख से यत याना nga मौत चीन कब्र चीन आलम बरज़ख चीन क़यामत इन चिगन जेबी दे फिक्र को खामत पना दो फिक्र में तो दुगत एक दफा मौत ओ फिकना अन्नासु नियामुन इदा मातुन तबहु म्यूं लगी तो सयत ख्वाब गफलत यत एक दफा हजरत इज़राइल गोस नसीहतन बिहन मिक पो बेत खोला मिक पो सांग फेत चो खो मुतनब्बिह गोय चो खोलंग इत सदे देन इत सद फिचंग फायदा met खुदावंद आलम इसी यों रोल्ला इशारा बिन चिकसल बियूस लहुम कुलूबुल ला यफक़हून बिहा वलहुम अअयुनुल ला युबसिरून बिहा वलहुम आज़ानुल ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआम बल हुम अदल उलाइका हुमुल गाफिलून गफलतिन निदियत खन कुनिन खोंला स्निंग मिन सत्पा खोंला फिक्र मिन सत्पा खोंला अकल मिन सत्पा देवियन लास मालेंस खोंला चेमिन सत्पा खोंला स्नामिन सत्पा खोंला मिक मिन सत्पा दिया अज़ा व जवारी कुनि जरिया फिक्र तफक्कुर भी अफजल सत्पा मबिया नचिसुम उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल दे इंसान कुन खोंला कुव्वत तफक्कुर मिन भी बावजूद तफक्कुर मबिया दी दुनिया दी नरगलना दे नोर बाम पो पचसाम बदतरीन उलाइका हुमुल गाफिलून दे सुचि पो खो गफलत इंगी योत खो गाफिल योत खो तफक्कुरी हालत मत मौत याचिक नौमिन वल मौत याती बगततन वल कब्र संदूकुल अमल मौत पर अचानक मिन यान मला उमत जरे उमेन दे भी भरी यान नासी तैयारी बियार बस खुदाई दरगाह में दुआ बत खुदावंदा पाक परवरदिगारा अमीरुल मोमिनीन के सली मुताबिक इस्तइद्दु लिल मौत जस मौत पर खिदा आमादा सोंस खुदावंदा मौत पर दुनु गैला ngati मौत तैयारी भी आयत पे आमादगी भी आयत पे तौफीक शजदे बस या अल्लाह रोज़ शहादत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम लसना निस याना नासी नजरिया पर वो सदरिन जा निस पो याना नासी मजलूम करबलाई हमस जा निस पो लगातार याना मा मातम बेसत दिरिना मातम जक्कुन जगला साहिब अज़ाब पो इमाम ज़माना इंदिरी इमाम ज़मानी यतीमी जक्सई दिरिन इमाम ज़मानी यतीमी जक्सई यकीनन याना नासी जा निस बेस बिदि मातम पे अजर पो मातम पे सिलोना याना नासी सी हनलन मिन इमाम ज़मानी हनलन मिन दिरिन इमाम ज़मानी बबी मजलिसिन गा मासी गोंदे सा शायद जवाब चपो गा मल से हा अते च दुनिया दी नरगलना दे बू साहिब अज़ा इन गा मजलिस तरहीम चिस्ता नारे दे बूज गोय हला से दुगत करे आई मजलिसिनु घन गमल खुशामदीद जरत यति अजु थर्मो जरत दिरिन इमाम ज़मानी बबी मजलिसिन नदा इमाम ज़माना ला जवाब कि इब्न अल हसन
चेस्पन रिंचनी मौला यरी बबी मजलिस यरी शजदे नजर चिंगई हसा है मैं यरी बबी मजलिस तद दुख सयत यरी बबी शहादत बयान बेनियत यरी यतीमी बयान बेनियत चेस्पन रिंचनी मौला दी मजलिस पे हया शजदे नजर चिबियोस है दिरिंग इमाम हसन अस्करी फी अक्पोला इदान मसाइब को नियत बस गा जुमला की सारजबत इमाम हसन अस्करी फी अक्पोला जहर थोप फिल जला इमाम मुबारक इरगोबों पिनो दे जहर पोसीदे हिसाब पो असर बियसेत पा इमाम मुबारक इरगोबों पो दरन खड़ेत पा गास नो चिला पिनो लेन मयन ममत पा इमाम ला छुब यसुक जरे ला पिस नो चिल्लने मुबारक घमचूना इमोर घेर बना इमाम लबजस पा मयन मलक पिनस नो पसे हबुदल्लो गुलाम पोला कसल भी अल्लाह ले गुलाम क्या हुजरी सो संगी में गयोद महदी लस्कत जरी इमाम जमाना हुजरी हालत सजदी सुनो गुलाम पोसी जरत ना हुजरी वाना चस्पन रिंचनी मौला सजदी हालत यत्सुको शायद बबी शिफाई भरी दुआ बंदुक तुपया बबी सेहत भरी दुआ बंदुक तुपया इमाम जमाना हुजरी नबी अल्लाह कुले शासत बबी गोस यस की है शासल्लो दसमत पोना छूलनल्लो कुले भ्याला पे तीता भ्याला पे लनना बबी लभाए मुबारक पे रोल्ला जों से बाबा लब जस पा मिनते बाबा सी बुचे लपी है छुप जैसे सेराब गते आतश पबर तरफ गते इमाम हसन अस्करी पे अम्मा नमजी इमाम ला जो भूल बेगी जसपन रिचनी मौला यानी यरी बाबा ला छुप जसपा मिन साखरी वकल्ला जसपा मिन बिछू यानी यरी भ्याला खमिन से यरी बाबा स्कम सन शहीद मसोंगो अम्मा यानी काबीर या पोला कने कसल भी उनको ay ala ya ahl al-alam inna jaddi al-Husayn qataluhu atshana ya pocho Husayn uskom sen shahid son tore Karbala ingal atash zaran shahid son tore yad apo imam gamis nila yotsugi ajrukum ala Allah sayyid sajjad khuris nila yodagluso sayyid sajjad si imam Husayn dafun basfil zala imam mubarak قبر بها مبارك سنو بحرب الله هذا قبر حسين بن علي الذي قتلوه عطشانا أجركم على الله إمام حسين خواهيانا على پیغام کلست حضرت سکینہ ندرسے کسل بیونگو شیعتی مهما شربتم ما عزب فذکرونی لیگی شیعو نامسا گرہ مشکن باوچی تونا نا حسین اسکم سن شہید سو بوچی دنگیتو بیسے اجرکم علی اللہ مظلوم کربلا اسکم پھسوخو امام حسن عسکری اسکم سن شہید مسونگو بوچو گوسنگس کی کشاقسا بوچو سفامین سر مبارک پلنسے امام گنگمل یا حالت پسونگو امیر المومنین شہید گوے وخلا گاتے کی تمنا پسایوین دنیا دی ہنر قلبی وخلا کوئے گولن ما فامین لن ما یا کوئے جوان بو اوہنا یا کوئے جوان بھونے اوہنا سم سے تمنا کھڑتے امیر المومنین شہید گوے وخلا امام حسن مجتبہ فامین سر مبارک پیوت پا امام حسن مجتبہ شہید گوے وخلا مظلوم کربلائی بھامیت پا گا امام رگیولا یامی مطالعاتنگو گا امام چگر وہ پدنو کھری عزیز چگی بھامینو گو یاسا اما امام چکتا دے امام پسوین لا یومک یومک یا ابا عبداللہ کربلائی گے حسین سر مبارک پا بھامین لن کھنچی مسونگو السلام علی الخد الطریب کربلائی تھلبہ بھی حیق پسوں بھی یعنی مبارک اغدوں پہ ہنگی سلام دکھ پسوں